बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शऊर व आगाही सिलसिले में आज हम हर फ़िरके और हर तअस्सुब से हटकर न्यूट्रल अंदाज में ईद मिलाद के मसले पर तमाम इख्तलाफात और उनके न्यूट्रल हल पर बात करेंगे। हम जानेंगे कि मिलाद मनाना जायज़ है या नाजायज़। क्या वाकई हजूर की विलादत और वफ़ात 12 रबीउल अव्वल को हुई थी? क्या मिलाद मनाना बहुत ज़रूरी है? मिलाद मनाने का गलत और सही तरीका क्या है? क्या मिलाद ना मनाने वाले वाकई इब्लीस हैं? मिलाद के मामले पर फ़िरकों का असल इख्तलाफ है क्या? ईद मिलाद 12 तारीख को मनाने का तारीखी पस मंज़र क्या है? और मिलाद के मसले का न्यूट्रल हल क्या है? सवाल नंबर 1 का जवाब हम बाद में जानेंगे। अभी शुरू करते हैं सवाल नंबर 2 से। सवाल ये है कि क्या वाकई हजूर की विलादत और वफ़ात 12 रबीउल अव्वल को हुई थी? तो इसका सही जवाब ये है कि हजूर की पैदाइश के महीने और दिन पर सब का इत्तफाक है, यानी रबीउल अव्वल का महीना और सोमवार का दिन। लेकिन तारीख के मामले पर सब तकसीम हैं। अहले सुन्नत की किताबों के मुताबिक पैदाइश की तारीखें 8 और 12 रबीउल अव्वल हैं। अहले तशरीह के मुताबिक 12 और 17 हैं। अहले हदीस के मुताबिक 8 या 9 हैं। इसी तरह वफ़ात के मामले पर भी सब तकसीम हैं। महीने और दिन पर यहाँ भी सब का इत्तफाक है, यानी रबीउल अव्वल का महीना और सोमवार का दिन। लेकिन तारीख के बारे में यहाँ भी कोई गारंटी से नहीं कह सकता, सब कंफ्यूज हैं। लेकिन असल हकीकत ये है कि हजूर की पैदाइश 22 अप्रैल 571 ईस्वी को सोमवार के दिन हुई थी। हमारे पास सिर्फ एक ही इस्लामी रेफरेंस है और वो है हजूर का खुतबा हज, क्योंकि इस बात को सारे फ़िरके मानते हैं कि हदीस शरीफ के मुताबिक 9 ज़ुल्हिज्जा को जुम्मा के दिन आपने खुतबा दिया था। अब ज़रा कैलेंडर पर गौर करें, वहाँ से तारीख को आगे और पीछे ले जाएं तो 12 रबीउल अव्वल को सोमवार का दिन ना तो 571 ईस्वी को बनता है जो हजूर की पैदाइश का साल है, और ना ही 632 ईस्वी को बनता है जो हजूर की वफ़ात का साल है। लिहाजा हमें ज़िद छोड़कर ये मान लेना चाहिए कि हदीस शरीफ गलत नहीं हो सकती। पीर का दिन कन्फर्म है, अलबत्ता तारीख में गलती हो सकती है, क्योंकि अगर हजूर के फरमान और कैलेंडर को सच माने तो लॉजिकली ये दिन 12 रबीउल अव्वल बनता ही नहीं है। लेकिन अगर अपने फ़िरकों और उनके दिए हुए नज़रियात का दिफा करना है तो आपको 101 हवाले मिल जाएंगे जो लोगों ने पहले से ही ढूंढ कर तैयार कर रखे हैं। सवाल नंबर 3, क्या 12 रबीउल अव्वल को ईद मिलाद मनाना बहुत ज़रूरी है? इसका जवाब यह है कि 12 तारीख को ईद के तौर पर मनाना फ़र्ज़ या वाजिब या सुन्नत नहीं, बल्कि इसका ताल्लुक़ सिर्फ इश्क से है। ना तो कुरान में 12 तारीख को ईद मनाने का हुक्म है और ना ही हजूर पाक हर साल 12 तारीख को ईद मनाया करते थे। लिहाजा जिसने 12 तारीख को ईद नहीं मनाई, इसने भी कोई शिरक नहीं किया। लिहाजा इसको ईमान से निकाल कर इब्लीस करार दे देना कतन गलत है। और जिसने ईद मिलाद मना ली है वो भी अपनी सोच की हद तक अपने आप में इश्क का इजहार कर रहा है। लिहाजा इब्लीस वो भी नहीं है। दरअसल इस बेचारे को कहानियां ही इतनी सुना दी गई हैं कि वो 12 तारीख पर ईद मनाने पर स्टक हो गया है। सवाल नंबर 4, मिलाद मनाने का गलत और सही तरीका क्या है? इसका जवाब ये है कि हम आजकल जिस तरह बाजार जाम करके, लोगों को जलील ख्वार करके और मुसलमानों को इब्लीस कहकर मना रहे हैं, वो तो बिल्कुल गलत तरीका है। अलबत्ता सही तरीका ये है कि वो सोमवार जो 12 तारीख के करीब तरीन हो, इसको रोज़ा रखा जाए। ये सुन्नत तरीका है। सवाल नंबर 5, क्या ईद मिलाद ना मनाने वाले वाकई इब्लीस हैं? इसका जवाब बहुत अफसोसनाक है। मेरे भाइयों, सद अफसोस है कि हमने आजकल के फ़िरकाबाजी के इख्तलाफ की आग में उन पाक हस्तियों को भी शामिल कर लिया है जो हजूर के जानसार साथी थे, यानी सहाबा कराम। क्योंकि सहाबा कराम 12 रबीउल अव्वल को ईद मिलाद की रैलियां नहीं निकालते थे। सारा दिन और रात गए तक ढोल ढमक्के और शोर शराबे से
عوام کی نیندیں حرام، مریضوں کا سکون برباد اور ٹریفک جام کر کے عوام کی زندگی اجیرن نہیں کرتے تھے، عورتوں کو بازار کی سڑکوں پر نہیں لاتے تھے۔ اگر ان جرائم سے منع کرنے پر کسی کو ابلیس کہا جائے تو صد افسوس ہے کہنے والوں کی ذہنیت پر۔ سوال نمبر 6، میلاد کے معاملے پر فرقوں کا اصل اختلاف ہے کیا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ حضور کی پیدائش پر تو ہر فرقہ اور ہر مسلمان خوش ہے۔ دراصل مسئلہ یہ ہے کہ اول تو 12 تاریخ کہیں سے کنفرم نہیں ہے، اور دوسرا یہ حضور پاک اور صحابہ کرام کا طریقہ بھی نہیں ہے جو ہمارا ہے۔ ہم میں سے کچھ تو وہ عاشق ہیں جن کو اظہار عشق کا طریقہ نہیں آتا، جبکہ دوسرے کچھ وہ عاشق بھی ہیں جو بے طریقے عاشقوں کو طریقہ سکھانے کے چکر میں خود بھی حد سے تجاوز کر جاتے ہیں۔ اس طرح اصلاح نفرت اور مخالفت میں بدل جاتی ہے۔ سوال نمبر 7، 12 تاریخ کو عید میلاد منانے کا تاریخی پس منظر کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ 12 تاریخ کو تقویت عثمانی دور میں ملی تھی، جب عثمانیوں نے 12 تاریخ کو سرکاری چھٹی کا درجہ دیا تھا۔ دراصل یہ ایک سرکاری مجبوری تھی، کیونکہ اگر سرکاری چھٹی سوموار کے علاوہ سوموار کے دن رکھی جاتی تو ہر سال تاریخ بدل کر آتی، لہٰذا انہوں نے ایک ممکنہ تاریخ وضع کر دی جو کہ صرف سرکاری نوعیت کا فیصلہ تھا، جو چھٹی کی تاریخ وضع کرنے کے لیے کیا گیا تھا، اور پھر اس کے بعد مسلمانوں نے بغیر تحقیق کے اس تاریخ کو لازم بھی کر لیا اور اس کے لیے من گھڑت جواز بھی ڈھونڈ لیے۔ سوال نمبر 8، میلاد کے مسئلے کا حل کیا ہے؟ جواب یہ ہے کہ ایک زبان ایسی بھی ہے جو تمام فرقوں کو سمجھ آتی ہے، اور وہ زبان ہے کیلنڈر کی زبان۔ ہمارے پاس 2 کیلنڈر ہیں، عیسوی اور ہجری کیلنڈر۔ اگر تمام فرقے اکٹھے بیٹھ کر آپس میں سر جوڑ لیں اور 9 ذوالحجہ کو جمعہ کے دن سے سٹارٹ کریں، اب چونکہ پیدائش اور وفات کے سال، مہینے اور دن پر تو سب متفق ہیں، اس لیے یہ بہت ہی آسان ہے کہ سارے مل کر وہ تاریخ تلاش کریں۔ پھر جب وہ ممکنہ متفقہ تاریخ مل جائے تو سارے ضد چھوڑ کر اور من گھڑت روایتوں کو چھوڑ کر اپنے اپنے پیروکاروں سے کہیں کہ سب اس دن کا روزہ رکھیں جو سنت طریقہ ہے۔ اب چلتے ہیں پہلے سوال یعنی سوال نمبر 1 کی جانب کہ کیا 12 ربیع الاول کو عید میلاد النبی کے طور پہ منانا جائز ہے یا ناجائز؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ حضور پاک، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، یہ تمام پاک ہستیاں 2 عیدیں مناتے تھے، اور ہم چلے ہیں وہ تیسری عید منانے جس کی تاریخ نہ تو کیلنڈر سے ثابت ہے، نہ ہی قرآن اور صحیح سند حدیث سے۔ لہٰذا اخلاقی اور اصولی طور پر تو اس کو بطور عید منانے کا جواز ہی نہیں بنتا، لیکن شرعی طور پر بھی نہ تو یہ فرض ہے، نہ ہی واجب اور نہ ہی سنت۔ آخر میں گزارش یہ ہے کہ خدا را محض اپنے فرقے کا ساتھ دینے کے لیے امت محمدی کو تقسیم نہ کریں، ان باتوں سے نفرت نہ پھیلائیں جن کا قیامت کے دن سوال ہی نہیں ہوگا۔ علماء کرام سے بھی گزارش ہے کہ آپس کے اختلافات کو کم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ آخر کب تک ہر فرقے کا عالم اپنے فرقے کے لیے سوچے گا؟ آخر کب تک ہم اسلام اور امت مسلمہ کے لیے ایک ہو کر سوچیں گے؟ آخر کب امت مسلمہ جہالتوں سے نکلے گی؟ میں عالم نہیں ہوں، لیکن میرا یہ چینل اسی مقصد کے لیے بنایا ہے، کیونکہ میں برِ صغیر کے اندر خاص طور پہ سینکڑوں ایسی چیزیں دیکھتا ہوں جن کا حقیقت میں نہ تو کہیں دین میں تصور ہے، نہ دنیا کے کسی قانون میں تصور ہے، نہ پڑھا لکھا کوئی تصور ہے، نہ اخلاقی جواز بنتا ہے، نہ کوئی شعور کا تقاضا ہوتا ہے۔ اس کے باوجود بھی ہم لوگ ڈٹے ہوئے ہیں، اور ستم ظریفی یہ ہے کہ خوش فہمی کا شکار بھی ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں، باقی ساری دنیا غلط ہے۔